बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एतराज है के साथ मैं हूं अशफाक इसाक सत्ती और हम हर दिन ये सोच रहे होते हैं कि शायद आज कोई गुफ्तगू जो होगी वो किसी और टॉपिक पे होगी, लेकिन कोई नया पेंडोरा बॉक्स खुल जाता है। आज हुआ ये कि सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब की जानिब से एक ट्वीट किया गया और वो ट्वीट के जो एज इज था वो ये था कि जी, एज गॉड इज माई विटनेस, I did not sign Official Secrets Amendment Bill 2023 and Pakistan Army Amendment Bill 2023 as I disagreed with these laws. यानी कि इनकी उन्होंने मुखालफत की, उनसे disagreement था. I asked my staff to return the bills unsigned within stipulated time to make them ineffective. यानी कि 10 दिन के अंदर जो stipulated time होता है according to the Article 75. I confirmed from them many times that whether they have been returned and was assured that they were. However, I have found out today that my staff undermined my will and command. As Allah knows all, He will forgive inshallah, but I ask forgiveness from those who will be affected. तो आप ये देख लें कि इस ट्वीट में उन्होंने बयान फरमाया कि जी वो आया था, हमने आपको बताया था कि इसके ऊपर सिग्नेचर हो चुके हैं, नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है और अब दे आर इन प्लेस। लेकिन अब जो सदर मुमलिकत साहब की जानिब से ये जो स्टेटमेंट सामने आया है, जो ट्विटर पे उन्होंने बयान दिया है, का मकसद क्या हो सकता है, ये क्यों उनकी जानिब से कहा गया और ऐसा हुआ है तो क्यों कर हुआ, और क्या वो कवानीन हैं मौजूद? अगर सदर साहब ने साइन नहीं किए, लेट्स अज्यूम, तो क्या उनकी 10 दिन के अंदर साइन किए बगैर वो मामला चला गया तो क्या वो अस खुद कानून बन जाएगा? आइन इस मामले में क्या कहता है, इस पर भी हम बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। और फिर ये भी जानने की कोशिश होनी चाहिए कि अगर सदर साहब ने साइन नहीं किए, ये क्लैरिटी आनी चाहिए, तो फिर साइन किसने किए। तो इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई और जाहिर है कि हुकूमत अपना मौक़िफ़ दिया जो निगरां हुकूमत है। तो निगरां वज़ीर क़ानून अहमद इरफान असलम साहब ने क्या मौक़िफ़ दिया, पहले वो आपको दिखाते हैं। आइन के आर्टिकल 75 के तहत जब कोई बिल सदर मुमलिकत को उनकी असेंट के लिए भेजा जाता है तो सदर मुमलिकत के पास 2 इख्तियारात हैं। पहला इख्तियार ये है कि वो उस बिल पे अपनी रजामंदी दे दें और वो कानून बन जाए। दूसरी कानूनी ऑप्शन उनके पास है, वो ये है कि वो उस पे कोई ऑब्जर्वेशंस हैं वो तहरीरी अंदाज में को भेजें। आर्टिकल 75 के तहत कोई तीसरा इख्तियार नहीं है और ये दोनों इख्तियारात एक्सरसाइज करने के लिए टाइम लिमिट कानून के अंदर लिखी हुई है और वो है 10 दिन। 10 दिन के अंदर सदर मुमलिकत या एक रास्ता लें या दूसरा रास्ता लें। अगर वो दोनों रास्ते नहीं लेते तो उसके बाद है वो कानून जो है वो अमल में आ जाता है। ये तो निगरां हुकूमत का मौक़िफ़ सामने आ गया। नून लीग और पीपल्स पार्टी, उनकी जानिब से क्या मुतालबात सामने आए हैं, पहले आपको वो दिखाते हैं। किस्म के बयान देना, मैं समझता हूँ कि उन्होंने अपने ओहदे की भी तौहीन की है, क्योंकि उनको ये पता नहीं है कि उनका जो है वो ये प्रेसिडेंसी कौन चला रहा है। इस किस्म का सुप्रीम कमांडर, फिर मैं नहीं समझता कि सुप्रीम कमांडर जो है ओहदे पे रह सकता है और प्रेसिडेंट रह सकता है जो इतना अपने प्रेसिडेंसी को नहीं चला, तो उसको चाहिए कि फिर फौज जो है फिर वो रिजाइन करे इस ओहदे से। मैं समझता हूँ कि अगर वो इस काबिल नहीं रहे तो उनका अमला भी उनकी बात सुनने को तैयार नहीं है, तो उनके लिए घर जाना बहुत मुनासिब होगा। अच्छा जी, ये आप देख लें कि मामला काफ़ी सिंपल नहीं है, काफ़ी संगीन है। तो इस पर ज़रा गुफ्तगू कर लेते हैं। अहमद बिलाल महबूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सरबराह हैं पिलडेट के। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए प्रोग्राम में वक्त निकाला। इसके साथ साथ अतहर काज़मी साहब है, सीनियर तजियाकार। थैंक यू सो मच अतहर भाई फॉर बीइंग विद अस। इरशाद भट्टी साहब, सीनियर तजियाकार। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं अहमद बिलाल महबूब साहब से। ये जब ट्वीट सामने आया अहमद बिलाल साहब, पहला आपका रिएक्शन इस पर क्या था, इस ट्वीट पर सदर साहब के? बहुत शुक्रिया। मेरा पहला तासुर ये था कि इस ट्वीट ने पहले ही पाकिस्तान का तो बहुत चीज़ों के ऊपर हमारे लिए मसाइल खड़े किए हुए हैं, लेकिन इसने तो बाकायदा हमारा मजाक बना दिया है पाकिस्तानी रियासत का। यानी एक मजाक की सूरत हाल नज़र आई कि एक रियासत की सतह पे उसके टॉप जो हेड ऑफ द स्टेट है उनके लेवल पे ये एक ऐसी सिचुएशन थी जो नाकाबिल तसव्वुर थी, और उसके ज़रिए से दुनिया के सामने जो मैसेज आता है वो ये कि एक बहुत ही गैर जिम्मेदार सी स्टेट है, उसके बहुत ही गैर जिम्मेदार फंक्शनरीज हैं। ये तासुर मेरे जहन में पैदा हुआ और मुझे बहुत तशवीश और फिक्र हुई इसकी। अच्छा, दूसरी एक और चीज़ है ना कि क्लैरिटी क्या है इस वक्त? अगर सदर साहब ने दस्तखत नहीं किए, कुछ क्लैरिटी आपके जहन में है इससे मुतालिक कि दस्तखत किए हैं, किसी ने कर दिए हैं, दस्तखत किए बगैर भेजे हैं, ये कुछ चीजें सामने आई है? स्टेटस क्या है इस वक्त इन कवानीन का? देखिए, कवानीन तो बाकायदा नोटिफाई हो चुके हैं और वो कानून बन चुके हैं। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तौर पे
हम उनको नेशनल असम्बली और सेनेट की वर्कशॉप की वेबसाइट्स पे देख सकते हैं, वो मौजूद है, नोटिफिकेशन मौजूद है, उसकी तो हैसियत ये है। लेकिन सदर मुमलकत ने ये नहीं कहा कि उन्होंने इसके ऊपर कोई दस्तखत कर दिए थे एक्सेंट के, जो कि उन्होंने गलत बदल दिए, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि मैं इनसे एग्री नहीं करता था और मैंने इन्हें कहा था कि ये बिल वापस कर दिए जाए। अब अगर वो एग्री नहीं करते थे तो फिर बिल वापस करना ऑप्शन नहीं था, फिर ऑप्शन ये था कि वो इसके ऊपर अपने जो ग्रीवियंसेस थे या जो एतराज़ात थे वो रिकॉर्ड करते और फिर वो जाते वापस असेंबली को। खाली बिल को वापस करना इस आइन के अंदर कोई ऑप्शन नहीं है और वो वापस करने का कोई मतलब भी वाज़ेह नहीं है। एग्जैक्टली वी वुड लाइक यू टू टेल अस द प्रोसीजर कि हाउ डज इट वर्क। आर्टिकल 75 ने तो बयान कर दिया, लेकिन ये प्रेसिडेंसी में जो विंग्स होते हैं उसके हवाले से बीबीसी में भी अभी काफी इंटरेस्टिंग काफी मालूमाती एक उसके अंदर एक आर्टिकल मैंने देखा। इसके अंदर सेक्शन ऑफिसर से लेके ऊपर तक जो चीजें, खासतौर पर जो असेंबली से पास होने वाले बिल हैं जो सदर साहब के पास जाते हैं, हाउ डज इट वर्क, और क्या वर्बली सदर साहब ये कह सकते हैं कि नहीं जी मैं मुतमईन नहीं हूं, भिजवा दें, या उन्हें रिटर्न में देना पड़ता है इससे मुतालिक अपना डिसडेन या जो भी डिसेंट है? देखिए, जो प्रोसीजर है वो तो ये है कि जब कौमी असम्बली से और सेनेट से दोनों से पास हो जाता है कानून, तो फिर जिस ऐवान से ये बाद में पास होता है उसका सेक्रेटेरिएट ये भिजवाता है सदर ममलकत को उनके एक्सेंट के लिए, उनकी रजामंदी के लिए। और ये मुझे हाल ही में पता चला, जिसका मेरे इल्म नहीं था, कि ये वजीर आजम के दफ्तर के थ्रू होके जाता है, यानी वो सेक्रेटेरिएट वजीर आजम को भेजते हैं, ये जिसका कि कोई रोल नहीं है अब इस मामले में, लेकिन वहां से होते हुए वो सदर ममलकत के पास जाता है। और ये सही है कि सदर ममलकत के पास एक काफ़ी बड़ी इस्टेब्लिशमेंट मौजूद है, उनके पास बहुत सी ब्रांचेज हैं। आपको हैरानी होगी कि उनका जो स्टाफ की तादाद है वो वजीर आजम ऑफिस की तादाद से ज़्यादा है और उनका बजट भी वजीर ऑफिस के बजट से ज़्यादा है। तो इसका मतलब यह है कि उनके पास पूरा स्टाफ मौजूद है। तो कम से कम जो ये कर सकते थे वो ये है कि ये दो, क्योंकि मैं वही देख रहा था कि 21 ग्रेड के सेक्रेटरी से लेके सेक्शन ऑफिसर तक अच्छा खासा एक लिस्ट है लोगों की जिसके पास से होके ये चीजें गुजरती हैं। अभी हाल ही में जो इनके लीगल एडवाइजर थे या कंसल्टेंट थे वो सुप्रीम कोर्ट के साबिक एक जज थे, वो उन्होंने कुछ 6-7 साल वहां पे थे। अब मुझे लेटेस्ट पोजीशन नहीं पता, कम से कम उसी लेवल के शख्स होंगे ना। तो मतलब ये है कि इनके पास स्टाफ की कोई कमी नहीं है, मशवरे की कोई कमी नहीं है। तो ये बहुत गैर जिम्मेदारी की बात है कि उन्होंने ये बिल बगैर किसी लिखे हुए ऑब्जेक्शन के वापस भेज दिया, जबकि इनको अगर एतराज था तो फिर वो एतराज रिकॉर्ड होना चाहिए था। वो असेंबली के पास जबानी कैसे जा सकता था, क्योंकि जबानी तो वो अपने स्टाफ को तो कह सकते थे, लेकिन असेंबली के पास जाता, वो उसे रिकंसीडर करते, अगर उनकी बात पे वजन होता तो उसके बाद फिर बिल को मॉडिफाई करते और दोबारा भेजते पास करवाने के बाद इनको। और अगर ये उनको एतराज होता कि जो सदर साहब ने कहा है वो ठीक नहीं है, तो फिर उसके पास उनका रास्ता ये है कि वो जॉइंट सिटिंग बुलाते सेनेट और कौमी असम्बली की और वहां सादा अक्सरियत से पास कर लेते। जब वहां पास हो जाता है तो प्रेसिडेंट का ऑब्जेक्शन ओवर रूल हो जाता है और फिर वो 10 दिन के अंदर उसकी मंजूरी ना भी दें तो ये कानून बन जाता है। तो ये तरीकेकार है, लेकिन ऑब्जेक्शन ना लिखते हुए ये कहना कि मैंने ऑब्जेक्शन किया था और मेरे स्टाफ ने मुझे अंडरमाइन किया है, ये मेरी समझ में तो नहीं आती ये बात। ये मेरे ख्याल में बहुत ही गैर जिम्मेदारी की बात है। भट्टी साहब, आप बताएं कि गैर जिम्मेदारी है तो किस पर जिम्मेदारी आती है? और ये कह देना कि जी अल्लाह तो माफ कर देगा और जो इफेक्टेड हैं वो जाहिर है कि मेरी हमदर्दियां उनके साथ हैं, इज दैट इनफ? बल्कि उनको तो अगर किसी के साथ अगर ऐसा कोई वाकया हो और खासतौर पर आप सदर पाकिस्तान हो तो आप तो खुद इंक्वायरी को लीड करें कि भाई ये होना चाहिए, ये कैसे हुआ, हाउ इज इट पॉसिबल? देखिए सत्ती भाई, आपकी बात से ही शुरू करता हूं कि हम हर रोज वाकई ये सोच रहे होते हैं कि आज असल मसाइल पर बात करेंगे, आज अवाम की बात करेंगे, आज मुल्क की बात करेंगे, आज जो रिकॉर्ड महंगाई, रिकॉर्ड बेरोजगारी, रिकॉर्ड गुर्बत, जो बंद गली में मुल्क है उसकी बात करेंगे, इंसानी हकूक की बात करेंगे, सहाफत की बात करेंगे, सियासत की बात करेंगे।
ہمارا ملک معاشی طور پر آگے کہاں جائے گا اس کی بات کریں گے، ہم کدھر سے چلے تھے کدھر پہنچ گئے اس کی بات کریں گے، یہ جو 8-9 مہینے کا ہمیں ایک لائف لائن ملی ہے ڈیفالٹ کی، اس کے بعد کیا ہوگا بات کریں گے، قرضے کیسے اتریں، آبادی کو کیسے روکا جائے، معاشی اصلاحات کب ہوں گی، یہ جو 200 یونٹس ہیں، یہ جو بیمار یونٹس ہیں سفید ہاتھی، ان سے کیسے جان چھڑائی جائے، عوام کو کیسے ریلیف دیا جائے، خودکشیاں، غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کے ہاتھوں تنگ آ کر خودکشیاں کرتے لوگ، امن و امان جو نہیں ہے، کسی کو تحفظ جان مال کا نہیں، اس کی بات کریں، اچھے اسپتال اچھے اسکول کی بات کریں۔ لیکن وہ جان ایلیا صاحب کا شعر ہے نا، ہم پہ بڑا فٹ آتا ہے کہ کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے، روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے، تو ہم پھر وہ جو چیز ٹوٹتی ہے اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اور چند دن اس کے بعد اگلی ٹوٹ جاتی ہے، اور پھر اس کی اگلی ٹوٹ جاتی ہے۔ آئین، سپریم کورٹ کے فیصلے، پارلیمنٹ کا تقدس، سویلین بالادستی، ووٹ کی عزت، سب کچھ خاک میں مل چکا، اور کبھی وزیر اعظم ایک لندن تو کبھی دبئی بیٹھ کے، تو کبھی کیا عجیب و غریب باتیں۔ اب سپریم کمانڈر آف پاکستان، صدر مملکت آف پاکستان، آئینی سربراہ اس ملک کے، اور ہم اسلامی ایٹمی قوت پاکستان، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے دونوں، مطلب آفیشل سیکرٹ ترمیمی بل اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل پر دستخط نہیں کیے، کیونکہ میں ان سے متفق نہیں تھا۔ میں نے عملے کو کہا کہ واپس بھجوا دیں، مجھے کئی بار میں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا واپس بھجوائے جا چکے ہیں، مگر جب آج مجھے پتا چلا کہ وہ تو واپس ہی نہیں بھجوائے، تو میں اللہ مجھے بھی معاف کرے اور میں ان سے بھی معافی مانگتا ہوں جو اس سے متاثر ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اب اس میں 3 چیزیں ہیں مختصر کر کے۔ پہلی چیز بلا شبہ یہ نااہلی ہے ایوان صدر کی، اور اس وقت تک صدر مملکت کو کم از کم کچھ نام دے دینی چاہیے، انکوائری کمیشن قائم کر دینا چاہیے تھا کہ اس پراپر اس کے تحت جاتا ہے، جب بل آتا ہے تو یہ ذمہ دار ہیں جنہوں نے نہیں بھجوائے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ اب اس میں ایک آگے بات بڑھانے سے پہلے یہ ضرور صدر مملکت کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے بر وقت بات کی، ورنہ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ جب وقت گزر جاتا ہے اس کے بعد لوگ کہتے ہیں کہ میں نے تو اس وقت یہ کیا تھا، میں تو متفق نہیں تھا، میں تو یہ کر رہا تھا، رائی کا پہاڑ بنا کر اور اپنے آپ کو ٹیپو سلطان بعد میں جب وقت گزر جاتا ہے اس وقت وہ کرتے ہیں، تو انہوں نے بر وقت بات کی۔ دوسری بات کہ اس بنانا ریپبلک ملک اور اس بنانا ریپبلک نظام کو سلام، یعنی تماشا بن گیا ہے، آئین بھی، سپریم کورٹ کے فیصلے بھی، پارلیمنٹ بھی، جمہوریت کی جیم بھی نہیں ہے، لیکن جو یہ سویلین آمریت ہے وہ بھی، ہماری قانون سازی بھی، ہمارا نظام بھی، ہمارے سب کچھ تماشا بن گیا ہے۔ اور تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اب کیا صدر مملکت سچ بول رہے ہیں یا نہیں سچ بول رہے ہیں؟ سچ بول رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے ساتھ سپریم کمانڈر آف پاکستان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے، اور ان ہاتھ اپنے گھر سے اچھا بیسیکلی اس میں ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے، ابھی وائل یو ور ٹاکنگ تو ساتھ ہی ساتھ آئی واز گوئنگ تھرو دا پوائنٹس اور یہ چیزیں دیکھ رہا تھا، تو اطہر بھائی آئی ایم سوری ٹو کیپ یو ویٹنگ، لیکن ایک چیز نہیں، ایک ستی بھائی ایک چیز صرف ایک چیز، ایک کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، دوسرا اگر ہاتھ نہیں ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو پتا تھا یا اسکرپٹڈ تھا یا سارا کچھ تھا، اور اب انہوں نے یہ ٹویٹ کیا یا ضمیر جاگا تو ٹویٹ کیا، یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور مجھے پتہ نہیں کیوں ایسا لگتا ہے کہ صدر مملکت کے ساتھ اپنوں نے اپنے اندر سے ہاتھ ہو گیا۔ چلیں لیٹس سی اس کے اوپر میں ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے بیسیکلی، احمد بلال صاحب آپ کی طرف پہلے آنا چاہوں گا کہ یہ جو گزٹ ہے بیسیکلی اس کے اندر یہ تھوڑا سا میں چاہوں گا کہ آپ ایکسپلین کریں۔ اس کے اندر یہ لکھا ہے کہ جی دا فالوئنگ ایکٹ آف مجلس شورا یعنی کہ پارلیمنٹ is deemed to have been assented by the president with effect from 17th August 2023. Deemed to have been assented یعنی کہ deemed الفاظ کی بڑی ویلیو ہوتی ہے، اور خاص طور پر جب ہم اس حوالے سے بات کرتے ہیں تو ایک ایک لفظ بڑا میٹر کرتا ہے۔ یہ ذرا سمجھائیے گا اس کا مقصد کیا ہوا اس صورتحال میں؟
یہ دونوں جو بل ہیں ان کے اوپر یہی الفاظ ہیں جب یہ ان کے نوٹیفیکیشن جاری ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ صدر مملکت نے اسینٹ تو نہیں دی، لیکن انہوں نے چونکہ 10 دن کے اندر اسینٹ دینی ہوتی ہے وہ نہیں دی، تو یہ پھر تصور کیا جائے گا کہ ان کی اسینٹ دے دی گئی ہے. یعنی یہ اس ہمارے آئین میں یہ بات کہنی چاہیے کہ یہ ہمارے آئین میں یہ ایکسپلسٹلی نہیں لکھا ہوا کہ اگر وہ اسینٹ نہیں دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ انہوں نے منظوری دے دی ہے. کیونکہ آج دو بڑے ممتاز ماہرین آئین جن کی میں بہت عزت کرتا ہوں، سلمان اکرم راجہ اور علی ظفر، ان دونوں نے کہا ہے کہ جب وہ اسینٹ نہیں دیتے تو اس کا لازمی مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ منظوری دے چکے ہیں 10 دن تک. اس کا یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ انہوں نے منظوری نہیں دی. تو یہ تو اٹس اے میٹر آف انٹرپریٹیشن. تو لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ایسا ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ جب 10 دن لیکن ایک چیز یہ ہے کہ اس کے اندر آرٹیکل جو 75 ہے اس کے اندر جب میں اینڈ میں اس کو جا کے پڑھ رہا ہوں تو اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ جی it shall be deemed for the purposes of the constitution to have been passed by the both houses and shall be presented to the president, and the president shall give his assent within 10 days, failing which such assent shall be deemed to have been given. لیکن یہ تو آرٹیکل 75 میں یہ اس صورت میں ہے جب یہ جوائنٹ سٹنگ آف پارلیمنٹ سے پاس ہو کے آ جائے. اس صورت میں پھر صدر مملکت کی ایسٹ جو ہے وہ ایک فارمیلٹی ہے، نہ دے تو بھی وہ منظور ہو جاتا ہے. یہ اس کے بارے میں پہلی حالت کے بارے میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، جی ہاں ٹھیک ہے. اطہر صاحب اب مجھے ذرا آپ بتائیے گا، یہ تھوڑا سا نقطہ ہم نے کلیئر کرنے کی کوشش کی اور ظاہر ہے کہ احمد بلال صاحب سے اس سے متعلق ہی جاننا چاہ رہے تھے. کافی کنفیوژن ہے اس معاملے پہ اور خاص یہ تصور کیا گیا کہ صدر صاحب نے اس پہ اپنا ایسنٹ دیا ہوگا، جو کہ ظاہر ہے کہ اس کا مطلب ہے سگنیچر انہوں نے نہیں کیے. تو اب یہ صورتحال کہاں جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے آپ کو؟ دیکھیے، صدر مملکت ایک ذمہ دار عہدہ ہے اور وہ صدر مملکت خود کیا کہہ رہے ہیں، کیا اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟ ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر انہوں نے یہ نہیں کیا تو وہ ہو گیا ہوگا، وہ ہو گیا ہوگا. بھائی وہ خود کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے عملے کو کہا تھا کہ اس پہ اعتراض ہے مجھے. تو یقیناً وہ کوئی اپنی قلم سے خود تو اعتراض لکھ کے نہیں بھیجتے نا، وہ عملہ ہی ان کا لکھ کے بھیجتا اور ان کے عملے نے ان کو بار بار یقین دہانی کروائی بقول ان کے کہ ہم نے واپس بھجوا دیا. تو وہ پراپر پروسیجر کے تحت بھجوایا گیا ہوگا، اس لیے کہ وہاں پہ پوری لیگل ٹیم ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو ساری بحث ہو رہی ہے کہ اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، یہ دیکھیں یہ اس 16 ماہ میں جو اس ملک میں ہوا نا، یہ اس کا تسلسل ہے. یہاں پہ لوگوں نے بیٹھ کے جسٹیفائی کیا اسمبلی کے اندر اور ہر جگہ پہ، ہر فورم پہ، کہ جو 2 صوبوں میں انتخابات نہیں ہو رہے تھے آئین کے مطابق، اس کو جسٹیفائی کیا گیا. پنجاب اسمبلی کے اندر جس طرح پولیس نے گھس کے جو کیا، کیا اس کی کوئی نظیر ملتی ہے؟ ہر آئینی عہدہ، ہر دوسرا آئینی عہدہ ان لوگوں نے مذاق بنا دیا. کیا یہ پارلیمان اور عوامی مینڈیٹ کی توہین نہیں ہے کہ راجہ ریاض جیسا وہاں پہ اپوزیشن لیڈر تھا؟ کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جینون اپوزیشن تھی؟ اپوزیشن لیڈر کا جو آفس ہوتا ہے، کیا آئین کی منشا اور رول یہ ہوتی ہے؟ کیا جو عدالتیں فیصلہ دیتی ہیں اور پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں ہم عدالتوں کے فیصلوں کو نہیں مانتے، اور یہاں پہ سب جو ہے اس کی کہتے رہے کہ جی صوبوں کے اندر الیکشن نہیں ہو سکتے، کیا وہ آئین کے اندر واضح نہیں تھا؟ یہ اس کا تسلسل ہے. صدر مملکت کی یہ جو ٹویٹ ہے نا، یہ بنیادی طور پہ اس کی جانب پہلا سٹیپ ہے کہ یہ جو غیر آئینی چیزیں اس ملک میں ہو رہی ہیں وہ اپنی لمٹ کراس کر چکی ہیں. خدارا آپ اس کو روکیں. آپ نے پورے نظام کو مذاق بنا دیا ہے. آپ نے جس طریقے سے اس نظام کو مذاق بنایا اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی ہے. کہ آپ نے 3 مہینے کے لیے آپ نگراں حکومت لے کے آئے تھے، 6 مہینے کے بعد آپ نے بتایا کہ خیبر پختونخوا کی نگراں حکومت تو غیر جانبداری نہیں ہے، دوبارہ نئی کابینہ آپ لے کے آئے. کیا آپ نے آج تک اس طرح کی کوئی نظیر دیکھی ہے؟ کسی بھی ملک کے اندر کوئی اس طرح کا آپ نے دیکھا کہ کہیں پہ کوئی سوچ سکتا ہے کہ ایسی حرکت ہو؟ تو اتنی طویل فہرست ہے یہاں پہ جو آئین اور قانون کے ساتھ ہوا، جو عدالتوں کے فیصلوں کے ساتھ ہوا، یہ اسی کا تسلسل ہے. آپ اس کو اس کے تسلسل میں دیکھیں کہ آج آپ کے ملک میں آئین اور قانون ایک مذاق بن گیا. اچھا ٹھیک ہے، لیٹس ٹاک اباؤٹ دا پروسیس بٹ مور، بیکاز سیکشن آفیسر کے پاس کوئی بھی چیز آتی ہے اس کے بعد درخواست ہوتی ہے، منٹ شیٹس، نوٹ فار کنسیڈریشن ایٹسٹرا ایٹسٹرا. پھر اس کے بعد اس فائل سے متعلق وہ اپنے ریمارکس کچھ دیتے ہیں، پھر جاتی ہے جی جوائنٹ سیکرٹری، اسسٹنٹ سیکرٹری سے جوائنٹ سیکرٹری، پھر ڈپٹی سیکرٹری، پھر سیکرٹری ٹو پریزیڈنٹ. اچھا اس کے بعد جو ہے صدر صاحب کے پاس یہ معاملہ جاتے ہیں.
اور نوٹس لکھے جاتے ہیں اس کے اوپر. پھر اگر صدر صاحب اس کو ایکسیپٹ کر لیں تو مہر ثبت کر دی جاتی ہے, ورنہ پھر سارے پروسیس سے گزرتی ہوئی جاتی ہے. میرا سوال احمد بلال محبوب صاحب آپ سے یہ ہے کہ جس طرح سے انہوں نے حوالہ دیا کہ اپنے سٹاف کو انہوں نے کہہ دیا ہوگا ان کا کام تھا لکھنا, کیا صدر صاحب کی جو ان کے سٹاف کے ساتھ کرسپونڈنس ہوتی ہے اس کے اندر صدر صاحب کو بھی ریٹرن میں دینا ہوتا ہے یا ان کو بتانا ہوتا ہے کہ بھائی میں اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں, آپ یہ لکھ کے آگے بھیج دیں؟ ہوتا کیا ہے؟ دیکھیے یہ جو بل ہے نا, ان کے معاملہ یہ ہے کہ اس کے اوپر جو آبجیکشن لگانا ہوتا ہے وہ تو صدر صاحب بتا سکتے ہیں سٹاف کو, اور سٹاف اسے ڈرافٹ کر لے, لیکن اس کے اوپر سائن کرنا ہوتا ہے صدر مملکت کو خود. وہ سٹاف ان کے ہدایات, وربل ہدایات پہ فارمولیٹ کر کے خود نہیں بھیج سکتا. اس کو اگر منظور کریں گے تو صدر دستخط کریں گے, اور اگر آبجیکشن کریں گے تو صدر دستخط کریں گے. ٹھیک ہے, ڈرافٹنگ کے لیے تو وہ اپنے قانونی مشیروں کو اور اپنے سٹاف کو کہہ سکتے ہیں, لیکن سائن انہی کے ہوں گے. اب سوال یہ ہے کہ فائل پہ ان کے سگنیچر ہیں, وہ آبجیکشن انہوں نے دیکھا ہے, یہ ثابت کرے گا کہ صدر مملکت جو فرما رہے ہیں وہ ذمہ داری کی بات ہے یا نہیں ہے. ہم ان کی بات کو ماننا چاہتے ہیں, لیکن ان کی بات کو ماننے کے لیے کوئی فائل کے اوپر کوئی چیز ہونی تو چاہیے نا. یہ سٹاف کو زبانی کہنے سے یہ بات نہیں ہو سکتی. اٹس ٹو امپورٹنٹ میٹر لیفٹ ٹو سٹاف اینڈ دین ناٹ ایون نو کہ کیا انہوں نے بھیجا ہے کیا نہیں. میرا سوال ہے احمد بلال صاحب. جی جی کر لیں, آپ بھی کر لیں. سوال ایک یہ ہے کہ کچھ بل تو صدر نے جیسے واپس بھجوا دیتے تھے, ہم نے ماضی میں بھی دیکھا جس پہ کچھ بھی نہیں لکھا, انہوں نے بل واپس بھجوا دینے کا مطلب ہے بل لیپس ہو گئے, ختم ہو گئے. تو ان میں بھی تو صدر نے کچھ نہیں لکھا تھا, یعنی بل آئے, صدر نے سائن نہیں کیے, واپس بھجوا دیے, تو وہ پھر رولا بھی پڑا پارلیمنٹ میں کہ صدر نے فلاں بل واپس بھجوا دیا. مطلب پھر پارلیمنٹ موجود ہوتی تھی, اس کا کوئی دوسری مرتبہ بھجواتی تھی, اور پھر وہ ایک مقررہ وقت کے اندر قانون بن جاتا تھا. تو کیا صدر کا اس پر لکھنا ضروری تھا کہ واپس بھجوا جانا؟ جیسے صدر کہہ رہے ہیں کہ میں نے عملے کو کہا کہ واپس بھجوا دو کیونکہ میں متفق نہیں ہوں, تاکہ ان کو غیر مؤثر بنایا جا سکے. تو کیا صدر کا لکھنا ضروری ہے کہ واپس بھجوا دینا ہی کافی ہے کہ ان کو غیر مؤثر بنانے کے لیے؟ دیکھیے اس بارے میں رائے تو لوگوں کی مختلف ہو سکتی ہے, لیکن آئین بڑا واضح ہے. آئین صدر مملکت کو صرف 2 آپشن دیتا ہے, یا وہ اسے منظور کر لیں یا اس کے اوپر اعتراضات لگا کے واپس بھیج دیں ایک میسج کی شکل میں. یہ خالی بل واپس بھیجنے کا کوئی مطلب نہیں ہے, اور یہ آپشن آئین میں نہیں لکھی ہوئی کہ وہ خالی بل بھجوا دیں تو اس کا کوئی مطلب ہوگا. اس کا کوئی مطلب نہیں ہوگا. ویسے احمد بلال بھائی, آئین بھی بڑا مزے کا ہے. وہ جب 2 صوبوں کے الیکشن کی بات ہوئی نا, تو پی ڈی ایم والے کہتے تھے کہ آئین میں یہ تو لکھا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات ہوں, مگر اس کے بعد آئین خاموش ہے. یہ نہیں لکھا کہ نہیں ہوں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا. اب وہی کہتے ہیں کہ انتخابات بر وقت کروائیں, قومی اسمبلی میں جمہوری جدوجہد کریں گے. تو میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ اب بھی آئین خاموش ہے کہ 90 دن کے بعد نہ ہوئے تو کیا ہوگا. چلیں مزید ڈسکشن کو آگے بڑھائیں, بریک لیتے ہیں جی, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے. اطہر کاظمی صاحب, یہ ذرا بتائیے کہ اب بیسکلی ہونا کیا چاہیے؟ ظاہر کنفیوژن ہے کہ جس طرح سے انہوں نے کہا اس طرح سے انہوں نے کیا کہ کیا نہیں کیا. سائن کر کے اس کے اوپر ڈس ایگریمنٹ بھی تھا, ڈسڈین بھی تھا, ڈسینٹ بھی تھا, تو ظاہر ہے کہ اس کا کوئی ثبوت ان کے پاس ہونا چاہیے تھا. اب سیاسی اعتبار سے صدر صاحب کا اس بل کی منظوری کے بعد, نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے بعد, یہ ٹویٹ جو ہے اس سے کیا میسج جاتا ہے, خاص طور پر جو ان کی میعاد بھی عہدے کی رہ گئی ہے اس کو نظر میں رکھتے ہوئے؟ دیکھیے, ایک تو جو obviously جو انہوں نے الزام لگایا یہ بڑی سنگین نوعیت کا الزام ہے. وہ ملک کے سربراہ ہیں, اگر سربراہ کے آفس کے ساتھ یہ ہو رہا, اور پھر انہوں نے سوشل میڈیا کا استعمال کیا, وچ شوز کہ جو پراپر آفیشیل چینلز ہیں ان کو پھر اعتماد نہیں رہا, اور اس کے اوپر جو عالمی سطح پہ ری ایکشن آ رہا ہے وہ بھی پاکستان کے لیے بڑے دور رس اس کے نتائج ہوں گے. یہاں پہ ہم دنیا کو کنونس کر رہے ہیں کہ آپ ادھر آئیں, ہمارے ساتھ کاروبار کریں, ہمارے ساتھ بزنس کریں. دوسری طرف دنیا کو ہمارے صدر صاحب نے بتایا کہ جی صدر مملکت کا آفس جو ہے اس کا عملہ ہی اس کی بات نہیں مانتا. تو یہ کیا ہم نقشہ پیش کر رہے ہیں اپنے ملک کا؟ اب اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, یہ اس کو اتنا لائٹلی نہیں لینا چاہیے. اب جو انہوں نے الزام لگایا وہ بتائیں انہوں نے کس عملے کو کہا تھا, اس عملے نے آگے سے کیا کیا, اور کیا اگر ان کی کورسپونڈنس کیا تھی ان کی,
कॉरेस्पॉन्डेंस क्या थी, किस नौयत का था, कितने बिल वापस भेजे, इसलिए कि 1 दर्जन के करीब पिछले दिनों खबर आई थी जिसको डॉन ने भी रिपोर्ट किया कि 1 दर्जन के करीब बिल सदर मुमलिकत ने वापस भेज दिए थे, जिसमें वो कोई HEC के हवाले से भी था और दीगर बिल्स थे। क्या उन तमाम बिल्स की कोई कॉरेस्पॉन्डेंस थी, कोई उस एतराज लगा के भेजा गया था कि या वो बिल भी इसी तरह वापस भेजे गए थे और ये जो 2 बिल थे ये भी उन्हीं का हिस्सा थे? उन पे एतराज़ात जी सॉरी गालिबन एतराज़ात लगे थे, ये कहा जाता है बिकॉज इट्स अ पार्ट ऑफ अ प्रोसेस। जी बिल्कुल, वही मैं कह रहा हूं कि 1 दर्जन के करीब बिलों की तो खबर भी आई थी, तो पता चलेगा ना अगर उन्हीं बिल्स के साथ ये भी वापस गया था, ये भी उसी का हिस्सा था, तो फिर तो सारी चीजें सामने आ जाएंगी। लेकिन इसके ऊपर थॉरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और पता चलना चाहिए कि आखिर ये हुआ क्या है। अच्छा ठीक है भट्टी साहब, मैं बेसिकली ये जानना चाह रहा हूँ एज ए लेमैन, मतलब पाकिस्तानी भी यहाँ पर सोच रहे होंगे कि सदर साहब ने ये ट्वीट करने की क्यों उठानी। एक तो ये है कि जाहिर है मासेस में, बिकॉज आफ्टर ऑल जब वो ओहदा छोड़ेंगे तो पीटीआई के एक रहनुमा के तौर पर जाने जाएंगे, तो वहां पर भी जाहिर है कि वो चीज मैटर करती है। फिर दूसरी चीज ये है कि ऑफिशियल कॉरेस्पॉन्डेंस अगर कोई सामने नहीं आती, उस सूरत में आपको क्या लगता है कि ये चीजें कहाँ जाएंगी? और दूसरा, वहां पर बैठ के फिर ये कह देना कि अल्लाह मुझे माफ कर देगा। मैं बारहा ये बात ये कर रहा हूं कि अगर कोई शख्स इस ओहदे पर बैठा और उसके साथ अमला ये करे, तो जाहिर है कि वो उनके ऊपर कार्रवाई करने की बात करता है। वो कहेगा कि जी इनको डिसमिस किया जाए या ये लोग इसमें जिम्मेदार हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। आप दुआ या बद्दुआ तो नहीं देते इस मामले पर, आप जाहिर है कि इस मामले को लेके जाते हैं, लीगली प्रोसीड करते हैं, प्रोसीजर शुरू करते हैं। भाईजान, एक मिर्ज़ा गालिब साहब का शेर है कि बाज़ीचाए अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज़ तमाशा मेरे आगे। और दूसरा उस्ताद हसन निसाब का एक फ़िक्रा है, कमाल फ़िक्रा है कि जिस मुल्क में चने सस्ते हों और चने का बेसन चने महंगे हों और चने का बेसन सस्ता, उस मुल्क से हिजरत कर जानी चाहिए। सदर मुमलकत का ओहदा ऐवान सदर और वहाँ ये हो गया, ये कोई आम बात नहीं है, ये कोई मामूली बात नहीं है। वैसे तो मैं कह रहा हूँ ना कि जो कुछ हो रहा है ये 75 सालों में कभी ऐसा नहीं हुआ। जो कुछ सुन रहे हैं, जो कुछ देख रहे हैं, कभी ऐसा नहीं हुआ। लेकिन ये कोई मामूली... भट्टी साहब, हम कहते ही रहते हैं, कभी कहते हैं कि ऐसा 70 साल में नहीं हुआ, कभी 71 साल, फिर 72 साल बढ़ते जाते हैं, कुछ ना कुछ नया पहले से बढ़ के होता ही रहता है। नहीं, एक होता है कि कुछ ना कुछ होता रहता है, वो है ना, वो वही जॉन एलिया साहब वाली रोज एक चीज टूट जाती है, वो तो होता रहता है। लेकिन कुछ चीजें हैं कि जो बम शेल होती हैं, जिसको यकीन नहीं करने को दिल करता। यानी ऐवान सदर में ये हो गया है और सदर साहब ट्वीट कर रहे हैं, यानी सदर साहब ट्वीट करके बता रहे हैं कि भाई मैंने मुत्तफिक नहीं था और ये हो गया। अब डेफिनेटली इंक्वायरी होगी, डेफिनेटली अब ये कानून बन चुका है, गजट में पब्लिक हो गया है, यानी नोटिफाई हो गया है, 11 अगस्त से लागू हो गया है। और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट जा रही है तहरीक इंसाफ। तो अब आगे इससे क्या होगा? इससे मजीद हमारी जो पूरे निज़ाम है वो मजीद एक्सपोज हुआ है, मजीद उसमें ऐसे लगा उस जो बदबूदार निज़ाम है उसको मजीद उसमें बदबू के वो भभके से उड़े हैं। तो अब ऑप्शन तो इसमें 2 बनते हैं कि एक पहला ऑप्शन ये बनता है कि सदर साहब उन ऐवान सदर के उन जिम्मेदारों को सामने लाएं, और दूसरा ये इसमें बनता है कि ये हुआ क्यों, कैसे हुआ। और तीसरा ये है कि ये वो जो अहमद बिलाल साहब कह रहे हैं कि उस पर कुछ लिखना था या नहीं लिखना था, लेकिन ये बाद की बातें हैं। बात ये है कि आईनी सरबराह क्या कह रहा है और हुआ क्या है, ये बड़ा अहम बात है। और लेकिन जब हम 15-16 महीनों से देखें तो बहुत कुछ ऐसा है कि जो कभी नहीं हुआ। फॉर एग्जाम्पल साइफर, साजिश, मुदाखलत, जब ये पब्लिकली इस तरह बयानिया बना, ये कभी भी नहीं हुआ। एंटी फौज जिस शिद्दत के साथ मीर जाफर, मीर सादक, न्यूट्रल्स, आर्मी चीफ साजिशी जो हुआ, कभी नहीं हुआ। जिस दिन फर्द जुर्म आयद होनी थी उस दिन वजीर आजम साहब, शबाशी साहब वजीर आजम बन गए, कभी नहीं हुआ।
जाली अधूरी पार्लियामेंट, राजा रियाज जिसका अपोजिशन लीडर है, जिस तरह 1 घंटे में 53 कानून साजियां, कभी नहीं ऐसे हुआ। 9 मई जो हुआ, जो कुछ 9 मई को हुआ, कभी नहीं ऐसे हुआ। जितने मुकदमे, जितनी गिरफ्तारियां, जितनी पकड़ धकड़, जितनी चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ, कभी भी ऐसा नहीं हुआ। और फिर जितनी रिकॉर्ड महंगाई, जितनी रिकॉर्ड बेरोजगारी, जितनी रिकॉर्ड गुर्बत, कभी भी ऐसा नहीं हुआ। और फिर उसके बाद जिस तरह एक एक करके चीज हुआ, आइन दफन हुआ, सुप्रीम कोर्ट के फैसले दफन हुए, पार्लियामेंट जो जाली और अधूरी थी इसके पीडीएम के नजर में, उस पार्लियामेंट ने का तकद्दुस जिस तरह पार्लियामेंटेरियंस ने उसको तबाह किया, और वोट की इज्जत, सिविलियन बालादस्ती, ये सारा कुछ कभी भी इतनी बेतौकीरी नहीं हुई। तो बहुत कुछ ऐसा है जो कभी भी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन कभी नहीं हुआ, लेकिन इस बार हुआ, इस बार हुआ, और इस बार लेट मी गो टू अथर साहब, वो भी ज़ाहिर है कुछ कहना चाहेंगे इससे मुतालिक, लेकिन एक चीज मैं इसमें करना चाहूंगा। कहा जाता है कि बहुत सी चीजें, क्या इसमें कहा जाए कि लाइल्मी भी एक फैक्टर हो सकती है? ज़ाहिर है आप बाज़ औक़ात चीजें हो रही हैं, बड़ी सिस्टमेटिकली हो रही होती हैं, लेकिन कैजुअली कुछ चीजें बीच में निकल जाती हैं। एक मैं मिसाल देना चाहूंगा, आपको याद होगा बाजवा साहब की एक्सटेंशन का मामला था, और उस वक्त आप बड़ी शिद्दत से काम हो रहा था, और इसके ऊपर काफी चीजें हो रही थी। तो जो नोटिफिकेशन होना चाहिए था 3 साल इजाफे का, वो नोटिफिकेशन बजाय इसके कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से जारी होता है, वो जारी हुआ वजीर आजम हाउस से, और बाद में उन्हें पता चला कि जी यहाँ से तो जारी नहीं करना था। तो इसमें यह पहलू भी रखा जा सकता है मद्देनजर कि कुछ ज़ाब्ते की कुछ हवाले से कुछ गलतियां हुई, या कुछ चीज सरफे नजर किया सदर साहब ने? जी, उस नोटिफिकेशन में तो मेरे ख्याल में ऑपोजिशन की ख्वाहिश थी कि हम जारी करें, और उस वक्त की हुकूमत की ख्वाहिश थी कि हम जारी करें। तो वो नोटिफिकेशन पे डिपेंड करता है। वो तो किस्मत वालों का नोटिफिकेशन था, जिसका भी उस पर दस्तखत होता, तो वो उनकी ख्वाहिश थी कि मेरा ही हो। पर एनीवे, यहाँ पे यकीन ज़ाब्ते का कोई मसला हो सकता है, लेकिन ये मुझे उससे थोड़ा सा डीपर इशू लगता है। इशफाक साहब, सदर मुमलिकत का डीपर इशू ये है कि सदर मुमलिकत को क्यों जरूरत महसूस हुई कि वो सोशल मीडिया के ऊपर आके इस तरह की ट्वीट करें, और जिसमें उन्होंने क्लियरली, कैटेगोरिकली बताया है कि मैंने किस किस मौके पे उनको कहा कि आप जनाब इसको वापस भेज दें। मैंने उनसे पूछा, फिर भी उन्होंने मुझे तसल्ली दी कि जनाब ऐसा ही हुआ है। तो ये शो करता है कि सदर मुमलिकत के कंट्रोल में चीजें नहीं है, वो उनको उनके कहने के ऊपर चीजें वहां पे नहीं हो रही। वो तो ऑफिशियली भी कुछ स्टेटमेंट जारी कर सकते थे ना। सोशल मीडिया के ऊपर आना, मेरे ख्याल में वो दुनिया को एक मैसेज देना चाह रहे थे कि यहाँ पे निजाम उस तरह नहीं चल रहा जिस तरह चलना चाहिए। अब इस बयानिए को क्यों तकवीयत मिलती है? हो सकता है कि ये उनका ये दावा जो है हकायक के मुनाफी हो। इसके नतीजे में एक और फैक्टर भी है। आगे जाके जब वो सदर नहीं रहते और उनको फिर कहा जाता है कि जी आपके होते हुए आपकी नजर से ये गुजरे, और फिर सिग्नेचर हुए, और फिर उसके नतीजे में कार्रवाइयां हुई आपकी जमात के रहनुमाओं के खिलाफ, तो वो भी तो एक चीज है कि जिसके ऊपर वो सोचते होंगे कि ये मैं कैसे करूं या किस तरह से मैनेज करने की कोशिश करूं। यकीनन जमात की तरफ से प्रेशर हो सकता है, लेकिन सदर मुमलिकत का कितना किरदार होता है पाकिस्तान में सबको पता है कि एक जो इवन के जो इलेक्टेड हुकूमत होती हैं वो भी सम टाइम कहती है कि ये चीजें हमारे हाथ में नहीं है। तो सबको पता है कि जो सदर मुमलिकत का ऑफिस होता है उसका एक लिमिटेड किरदार होता है, उसमें उसका ये नहीं है कि वो किसी चीज के आगे बिल्कुल रोक देगा और उसको होने नहीं देगा। तो वो मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई बहुत बड़ा इसमें सियासी अंसर है, लेकिन ये एक तरह से उन्होंने पैगाम दिया है कि ये निजाम सारा चल रहा किस तरह है। और उसमें जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज की थी कि जो 16 महीने का तसलसल है, जिस तरीके से पीडीएम वालों ने इस निजाम को चलाया, ये अब उसकी वो जो बीज उन्होंने बोए थे ना आइन शिकनी के, अब ये उसकी फसल तैयार हो गई है कि जो हमारा सुप्रीम कमांडर है, जो हमारा सरबराह ममलिकत है, वो खुलेआम सोशल मीडिया पे आके ये बता रहा है कि मेरा अमला तो मेरी बात ही नहीं मानता। तो ये वो नतीजा है उनकी सियासत का, पीडीएम की सियासत का, जो आज हमें नजर आ रहे हैं। ठीक है। थैंक यू सो मच अतर साहब और इरशाद भट्टी साहब फॉर बीइंग विद अस। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे। चलिए जी, प्रोग्राम में एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं, और प्रोग्राम के आखिर में जाहिर है कि यही कि आईनी मामलात और ख़ास तौर पर इस अहम तरीन मनसब पर बैठी हुई शख्सियत की जानिब से ये ट्वीट करना एक बड़ा एक मैसेज जो दुनिया भर में गया है वो ठीक नहीं था। तो इट नीड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड कि ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, और सदर साहब ने अगर कोई कॉरेस्पॉन्डेंस की है तो जाहिर है कि वो भी उसको सामने लेके आएंगे ताकि क्लैरिटी आए, इन्वेस्टिगेट हो और दोबारा इस नौयत की कोई चीज़ सामने ना आए। प्रोग्राम से फिलहाल इतना ही। अशफाक सत्ती को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।